अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका वल अब्तर। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों, मैं अपनी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हम जो अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी थी और उसके आज हमने शेर नंबर 8, 9 और 10 की तशरीह करनी है। शेर नंबर 8। तात में अदब तेरा अस्या से है गो बढ़कर, अस्या में है तात से इकरार सिवा तेरा। इसके मुश्किल अल्फाज है तात, अतात या बंदगी। अस्या, अस्या का मतलब है गुनाह। गो अगरचा, इकरार मान लेना या कबूल करना। अच्छा बेटा, इसकी तशरीह कुछ इस तरह हुआ है कि यहाँ पे अल्लाह ताला की सिर्फ बयान कर रहे हैं कि इंसान चाहे जितने भी गुनाह कर ले, जितनी भी बुराइयां कर ले, लेकिन जब वो सदक़े दिल से अल्लाह ताला की तरफ रजू करता है और एक दफ़ा माफ़ी दिल से मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी ये माफ़ी कबूल कर लेता है। ठीक है ना। अल्लाह ताला क्योंकि एक इंसान से 70 माओ जितना प्यार करता है। अब आप देखें, आपकी अम्मी आपसे कितना प्यार करती हैं, अपनी हर खुशी आपकी खुशी के ऊपर, आपकी ज़रूरत के ऊपर कुर्बान कर देती है। तो जब यही माँ का प्यार 70 गुना हो जाए तो ये कितना ज़्यादा हो जाएगा। बस सिर्फ ये होता है कि हमें माँ का दिल नहीं दुखाना चाहिए, हमें माँ की फर्माबरदारी करनी चाहिए। इसी की हम मिसाल आपको दे रहे हैं कि अल्लाह ताला भी जो इसी तरह है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मेरी बंदगी करो, मेरे अहकामात को बजा लाओ, मेरी इबादत करो, मेरे साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं और कुछ क्या ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं कि गुनाह पे गुनाह करते जाते हैं और वो गफलत में पड़े रहते हैं। लेकिन जब अल्लाह ताला चाहता है, उनको हदायत देता है, तो वो अल्लाह ताला की तरफ रजू करते हैं, तो अपने गुनाहों की जब माफ़ी मांगते हैं तो अल्लाह ताला इतना मेहरबान है कि बच्चे फट से अल्लाह ताला माफ़ कर देता है। ठीक है। अच्छा, आपने कभी ये गौर किया है कि देखिए अल्लाह ताला जो ये धूप निकलती है सूरज से, तो ऐसा तो नहीं है ना कि सिर्फ परहेजगार लोगों पे धूप हो, गुनाहगारों पे ना हो। सूरज तो निकलता है तो सूरज से तो पूरी दुनिया फ़ायदा लेती है। इसमें हर मज़हब के लोग उनके ऊपर धूप आती है, वो उससे फ़ायदा लेते हैं। इसी तरह पानी है, पहाड़ है, कुदरती नज़ारे हैं, सिर्फ मुसलमानों के लिए महदूद तो नहीं है ना। अल्लाह ताला तो अपने हर बंदे से प्यार करता है, हर बंदे पर अपनी नेमतों से नवाजता है, हर बंदे को अपनी नेमतों से नवाजता है। सिर्फ बात इतनी होती है कि जब अल्लाह की बंदगी बंदा करता है, अल्लाह की अताअत करता है, अल्लाह का हो जाता है, तो फिर क्या होता है, अल्लाह ताला उस पर नज़र ख़ास करता है, अल्लाह ताला उसको अपने ख़ास करम से नवाजता है, वो अल्लाह के महबूब बंदों में शामिल हो जाता है। ठीक है। तो इंसान जब गुनाह करता है और फिर अल्लाह ताला की तरफ पलटता है तो अल्लाह ताला उससे बहुत अच्छे तरीके से माफ़ भी कर देता है, उस पर मेहरबान भी हो जाता है, उस पर उसको नेमतों से भी नवाजता है। नंबर 9 है आफाक में फैलेगी कब तक न महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। आफाक दुनिया, महक खुशबू, पैगाम ये तो आपको पता है मैसेज को कहते हैं। ठीक है ना। और सबा सुबह सवेरे की हवा। बेटा इसमें दो नुक्ते जो है वो गौर तलब है। एक है ये आफाक यानी दुनिया, और दूसरा है पैगाम सबा यानी इसमें सुबह सादिक, सुबह के वक्त की अहमियत बयान की गई है। कहते हैं कि शायर क्या कहते हैं कि ए मेरे अल्लाह, आपका जो आपकी जो अज़मत है, आपका जो हम पे क्या है, वो क्या कह सकते हैं, रहमो करम है, वो इतना है कि उसको तो बयान करना ही मुश्किल है। और आपकी जो वहदनियत है, आपके होने का एहसास जो है, आपकी मौजूदगी का जो एहसास है, वो क्या है, पूरी दुनिया में फैला हुआ है, पूरी दुनिया में। और जब सुबह की हवा चलती है तो बेटा आपने कभी महसूस किया होगा, आप जब सुबह सवेरे उठते हैं तो आप जब खुली जगह पे जाती हैं, ख़ासकर अपने घर की छत पे चली जाएं या आप अपनी खिड़की से देखें, उस हवा को महसूस करें, तो आपको कितनी मतलब सुकून और ठंडक सी महसूस होती है और एक रूह को तस्कीन पहुंचती है।
تو یہ سب کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہی ہے نا، کہ اللہ تعالیٰ نے رات کی تاریکی کو ختم کر دیا اور آپ کے لیے ایک نئی صبح لے کے آ گئے، اور پھر اس نئی صبح میں کتنی ٹھنڈک اور کتنی سکون ہے، کتنا سکون ہے، یہ ہم محسوس کر سکتے ہیں بیٹا، یہ محسوس کرنے کی باتیں ہیں۔ اور پھر کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ کا ذکر ہر گھر گھر میں، کیوں نہ ہو؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنی موجودگی کا ہر کسی کو احساس دلاتے ہیں۔ کیسے؟ جب صبح ہوتی ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے سورج طلوع ہوا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے۔ اسی طرح پھر جب دن چڑھتا ہے، آہستہ آہستہ سورج نکلتا ہے، ہم دنیا کے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں، پھر شام ہو جاتی ہے، پھر رات ہو جاتی ہے، اور پھر ہم رات کو کیا، اللہ تعالیٰ نے رات کو کس لیے بنایا ہے؟ سکون کے لیے، ہمیں آرام کے لیے۔ ہماری پوری باڈی جب تھک جاتی ہے دن بھر کام کرنے سے، تو جب ہم لوگ رات کو سوتے ہیں تو ہم لوگ کیا بالکل اپنی اگر نیند پوری کر لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ ہماری باڈی جو ہے وہ پھر سے کل کے لیے تیار ہو جاتی ہے کام کرنے کے لیے۔ تو یہ سب کیا ہے بیٹا؟ یہ سب اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اس کو صرف محسوس کرنے کی ضرورت ہے۔ آ گئی سمجھ آپ کو؟ نمبر 10 ہے، ہر بول تیرا دل سے ٹکرا کے گزرتا ہے، کچھ رنگ بیاں حالی سب سے جدا تیرا۔ اچھا بیٹا، اس کے مشکل الفاظ ہے۔ بول، بول کا مطلب ہے بات یا شعر، ٹکرا کا مطلب ہے چھو کر، رنگ بیاں بیان کرنے کا انداز، جدا الگ۔ اچھا بیٹا، یہ شعر جو ہے یہ حمد کا مقطع ہے، مقطع حمد کے آخری شعر کو کہتے ہیں، یعنی نظم کے آخری شعر کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں جو ہے شاعر نے، الطاف حسین حالی نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ حالی لکھا ہوا ہے۔ اچھا، اب اس شعر میں آپ کو بتاؤں، اس میں صنعت تعلیٰ کا استعمال ہوا ہے۔ صنعت تعلیٰ کا کیا مطلب ہے؟ اپنی کسی بات کی تعریف کرنا، اپنے ہی کلام کی تعریف بیان کرنا۔ اب اس میں مولانا الطاف حسین حالی جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اپنے کلام کی، کس کلام کی؟ یہ جو انہوں نے اشعار لکھے، کس کی محبت میں لکھے؟ اللہ تعالیٰ کی محبت میں لکھے۔ تو اپنے ہی کلام کی تعریف کر رہے ہیں کہ یہ جو میں نے اللہ تعالیٰ کی تعریف میں یہ جو اشعار لکھے ہیں، یہ اتنے ہی پرکشش ہیں، اتنے دل کو چھونے والے ہیں کہ اس کی کہیں بھی مثال نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور میں نے ایسے انداز میں ایک ایک لفظ کو جوڑ کے اللہ تعالیٰ کی تعریف کی ہے کہ وہ اپنی مثال آپ ہے۔ اچھا، اور اپنی وہ تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا تو انداز ہی اتنا خوبصورت ہے جو سب سے الگ ہے، جو سب سے جدا ہے۔ اور اس شعر کو دیکھیں نا، آپ لوگوں نے یہ ساری حمد پڑھی ہے تو آپ کو محسوس ہوا ہوگا کہ اس میں کتنے خوبصورت اشعار، کتنے خوبصورت الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے، اور یہی الفاظ جو ہے اور اسی کلام کی الطاف حسین حالی جو ہے وہ تعریف کر رہے ہیں، یعنی کہ اپنے کلام کی تعریف کر رہے ہیں کہ میرے تمام کے تمام اشعار اتنے خوبصورت اور اتنے دلکش ہیں کہ اس کو ہر پڑھنے والے کے دل پر اثر ہو رہا ہے، اس کو ہر دل جو ہے وہ اپنے اندر محسوس کر رہا ہے۔ سمجھ آ گئی میری بات کی؟ بس بیٹا، ماشاءاللہ ہم لوگوں نے جماعت ناہم کی جو ہے الطاف حسین حالی نے جو حمد لکھی تھی وہ ہم نے کمپلیٹ کر لی، اور مجھے یقین ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو کہیں بھی کدھر بھی مسئلہ ہوتا ہے تو بیٹا آپ اس طرح کریں کہ آپ مجھے کمنٹس میں لکھا کریں، ٹھیک ہے؟ اور آپ مجھے اپنی رائے سے بھی آگاہ کریں کہ آپ کو اور مزید اس میں آپ کے لیے کیا ایڈ کروں جو آپ کو زیادہ سے زیادہ اس میں مواد ملے، اپنے بورڈ کے ایگزام کے لیے آپ اس کو اچھے طریقے سے یاد کر سکیں۔ والسلام۔